क्या आपका दिल भी दुआ में नहीं लगता? क्या आपको भी लगता है कि इतनी मेहनत और प्लानिंग के बावजूद सुकून और बरकत नहीं हो रही? तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम अपनी ज़िंदगी दुआओं में बरकत और सुकून ला सकते हैं। तो मेरे साथ एंड तक बने रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब? होप्स हो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। अल्लाह पाक आपको खुश रखे और अपने अपने कामों में मगन और बिजी रखे। तो ये मेरा सहरी की रूटीन का व्लॉग था और मैं बना रही थी अपने प्यारे से घर की एक रवायती सी सहरी, जो कि हर मिडिल क्लास घर में बनाई जाती है। और बस आपने लगता है दुआएं नहीं की मेरे लिए और मेरे किचन का काम वहाँ तक ही रह गया। तो प्लीज़ थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा इसको, क्योंकि अभी तक कोई सेटिंग नहीं हुई, कोई काम नहीं हुआ। बस रमज़ान मुबारक जब से शुरू हुआ है कोई काम भी नहीं हुआ, सब कुछ चीज़ें वहीं की वहीं पड़ी रह गई हैं। तो आप दुआ कीजिएगा जल्दी जल्दी मेरा काम हो जाए और मैं जल्दी जल्दी किचन सेट हो जाए। मुझे लगता है ना कि हम सब एक ही कश्ती के सवार हैं। दिन भर किचन के काम होते हैं, बच्चों की फ़िक्र होती है, महंगाई का खौफ होता है और सबसे बड़ी बात होती है सोशल मीडिया के शशके और फिर दस्तरखान की सजावट, भाग दौड़। इन सब कामों के बीच भी ना हमारा दिमाग इतना थक जाता है ना, जब हम अल्लाह ताला के सामने खड़ी होती है तो हमारी रूह कहीं पीछे रह जाती है। हम चाहते हुए भी ना सुकून नहीं पा रहे होते। हमारा दिमाग, हमारा फोकस जो होता है ना वो किसी और चीज़ पर होता है। कहीं ना कहीं हमारा दिमाग उलझा हुआ होता है। तो पता है ऐसा क्यों होता है कि हमारी बहुत सी ऐसी गलतियां होती हैं जो हमारी जहनी रुकावटें हैं और जो हमारे अंदर सुकून को ना हमारे अंदर नहीं रहने देती। और पहली तो उनमें से ऐसी गलती है ना कि जो हम मिडिल क्लास घरों में अक्सर होती है और तकरीबन हम उठते बैठते करते रहते हैं। और फिर एक ऐसा वहम है जो हर माँ को मुसल्ले में बैठ कर होता है। और अगर आप भी जानना चाहते हैं ना, वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ रहिएगा कि कहीं हम भी जाने अनजाने में वो गलती तो नहीं कर रहे। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले एक आप लोगों से थैंक्स भी बोलना है आप लोगों से। और दूसरी बात ये ना, जब आप मुझे कमेंट्स करते हैं, यकीन माने मुझे बहुत खुशी होती है। जिन लोगों से मेरा कोई ताल्लुक, कोई वास्ता, कोई रिश्ता नहीं है और उनसे जो मेरा ये आवाज़ का रिश्ता है और इतनी मोटिवेशन और इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स जब करते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। मुझे ऐसा लगता है जैसे मेरी मेहनत वसूल हो गई है। तो अगर आप भी मेरे चैनल पर पहली बार आई हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आखिर में अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कभी कभी हम लोग ज़िंदगी में बहुत डिप्रेस हो जाते हैं, बहुत मायूस हो जाते हैं और हमें ऐसे लगता है कि हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आता। तो जब हम कहते कोई रास्ता नज़र ना आए ना, तो फिर हमें एक ही बात करनी चाहिए, वुज़ू करना चाहिए, अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ के लिए हाथ उठाने चाहिए। अच्छा, तो जब हम दुआ करते हैं ना, तो फिर दुआ करने के बावजूद भी हमें वो सुकून नहीं मिल रहा होता जो कि हमें मिलना चाहिए। कि हम कुछ गलतियां करते हैं, जो गलतियां हमें दुरुस्त करने की ज़रूरत है। और पहली गलती जो हम करते हैं ना, हम सोशल मीडिया पर दूसरों की चमकती ज़िंदगी देख कर ना बस मुसल्ले पर दुआ की गर्ज से बैठते हैं। तो हमारी दुआ शुक्र की नहीं बल्कि हसरत बन जाती है। जब तक दिल दूसरों की नेमतों पर हम अटका रहता है, दूसरों की चीज़ें देख देख कर हम कुड़ते रहते हैं कि उसके पास है, मेरे पास क्यों नहीं। अगर हमें दूसरों की चीज़ अच्छी लगे तो हम अपनी चीज़ बुरी लगने लग पड़ती है। वो एक जो कंपैरिजन है ना, ये कंपैरिजन ट्रैप जो होता है ना, ये हमें अपनी दुआ में सुकून नहीं लाने देता और हमें हमेशा शुक्र से नाशुक्री पर ले जाता है। तो मैं सहरी बना रही थी, तो सहरी बनाते मतलब जब मेरे हस्बैंड आए तो वो अपने साथ थोड़े से बाज़ार वाली सहरी भी ले आए थे और कहते थे आज मेरा दिल कर रहा है खाने का। तो मैंने कहा चलें, मिडिल क्लास घरों में ये छोटी छोटी खुशियाँ जो होती हैं ना, ये हमारे लिए बहुत मायने रखती हैं और हम इन छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। बस फिर सहरी के साथ साथ इबादत तो मस्ट है, लेकिन एक बात आप बहनों से कहनी है ना कि मुझे ये नमाज़ पढ़ना दिखाना, कुरान पाक पढ़ना दिखाना, तस्बीह पढ़ना दिखाना, मुझे बेसिकली ज़ाती तौर पर ये चीज़ें पसंद नहीं है। मैं कहती हूँ ना कि जो रिश्ता हमारा अल्लाह ताला के साथ है ना, बस वो अल्लाह देखे और मैं खुद देखूँ, इसके अलावा कोई बंदा ना देखे। और मुझे ये चीज़ें थोड़ी सी दिखावा में शामिल हो जाती है। फिर जो हम इस चीज़ का, हालांकि हमारी नीयत बिल्कुल ऐसी नहीं होती कि हम कोई दिखावा करें, लेकिन फिर भी जब लोग देखते हैं तो फिर ये दिखावे में आ जाती हैं और पहले ही हमारी नमाज़ें टूटी फूटी होती हैं और फिर हमें जिस चीज़ का अजर मिलना होता है वो चीज़ का अजर भी कम हो जाता है। हकीकत बात है कि हम लोगों की नमाज़ें टूटी फूटी होती हैं। हम लोग नमाज पे बैठते हैं, मुसल्ले पे बैठते हैं, दुआ करते हैं, हमारा दिमाग किचन में होता है, बच्चों की टेंशन पड़ी होती है, महंगाई का डर होता है और ये सारी अजीब अजीब बातें जो होती हैं ना, वो हमारे जहन में, और यकीन माने कि ये बातें सारी हमारे जहन में उसी वक्त आती हैं जब हम मुसल्ले पर बैठ कर अल्लाह ताला से कुछ मांग रहे होते हैं, दुआ में लगे हुए होते हैं, ये इबादत कर रहे होते हैं। तो मेरी वो बहनें ना जो बहुत, जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं, मुसल्ले पर जब खड़ी होती हैं ना तो बहुत मुश्किल से होती हैं। बच्चे सारा फोकस ख़राब कर देते हैं, सजदा करती हैं तो बच्चे पीठ पर चढ़ कर बैठ जाते हैं, दुपट्टा खींच रहे होते हैं, सामने बैठ के रो रहे होते हैं, बार बार पकड़ रहे होते हैं, चिपक रहे होते हैं और अजीब सी कोई हालत होती है। लेकिन माँ जो होती है ना, वो उसको थोड़ी सी इरिटेशन भी होती है, लेकिन इसके बावजूद वो कोशिश करती है कि मैं अपनी जो इबादत है ना वो पूरी कर लूँ। तो यकीन माने ना कि जो आपकी टूटी फूटी इबादत है ना, ये अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि अल्लाह को हमारी मजबूरी का पता है, अल्लाह को पता है हमारी नीयत का भी है। वो जानता है कि हम कितनी थकी हुई हैं, कितनी हम मसरूफ़ है, लेकिन इसके बावजूद अगर हम उसकी बारगाह में अपनी हाज़िरी देती हैं और
اللہ تعالیٰ رب العزت کی جب ثنا بیان کرتی ہیں، نماز پڑھتی ہیں، چاہے وہ ہماری نمازیں ٹوٹی پھوٹی ہیں، ہمارا دھیان کہیں بھٹکا ہوا ہے، ہمیں ذہن میں یہ بھی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا بیٹا کہیں آگے پیچھے نہ ہو جائے، بچہ گر جائے، تب بھی فکر ہوتی ہے نماز کے اندر کہ ماں کہتی ہے کہ بچہ گر گیا ہے، بچے کو کچھ بھی ہو جائے، تو سارا ذہن جو ہوتا ہے نا وہ ماں کا بچے کی طرف ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو اس میں اب ہماری مجبوری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ نے حاضری دی ہے، تو پھر آپ کی نماز اللہ تعالیٰ کیسے قبول نہیں کرے گا جب آپ نے اپنی پریزنٹ لگوا دی ہے؟ تو بس یہ تھوڑا سا وقتی امتحان ہے، اور یہ خود کہتا ہے کہ تم مجھ سے مانگو، میں تمہیں عطا کروں گا، تو اس لیے مایوس نہ ہو، بس مانگتی رہیں، اپنے بارگاہ رب العزت کی حضور اپنی حاضری پیش کرتی رہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی کسی ٹائم بھی ہماری کوئی بھی حاضری قبول ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سب راستے کھول دے، اور جب ہم صرف اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ پھر ہمارے لیے بہت سارے راستے کھول دیتا ہے۔ تو بس میری یہ پھر صبح کے تقریباً میں نے بچوں کو اسکول بھیج کر سارے کام شام نپٹا لیے تھے، اور اب میں تھوڑا سا فری تھی تو میں نے سوچا کہ تھوڑے سے اپنے آج 1-2 کام کرنے تھے وہ میں کر لوں گی، اور بس پھر اس کے بعد تقریباً سارا دن فری ہیں۔ اور رمضان المبارک میں اکثر ہم جب قرآن پاک پڑھتے ہیں نا تو پھر ہمیں نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، اور بس دل کرتا ہے کہ بس ادھر ہی سو جائیں، اور اتنی مزے کی اور میٹھی میٹھی نیند آتی ہے نا۔ تو آپ کو بھی ساتھ بھی جب بھی ایسا ہوا کریں تو آپ تھوڑا تھوڑا کر کے قرآن پاک پڑھا کریں، ایک دم اسٹریس نہ لیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری کوانٹٹی نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ کو ہماری نیت پسند ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چیز نیت سے پڑھی جائے نا وہ قبول ہوتی ہے، اور رکوع پڑھیں، لیکن جب آپ نیت اور اخلاص کے ساتھ پڑھتے ہیں نا تو ہمیں اس کا ثواب ملتا ہے، لیکن جب ہم قرآن پاک کو ریس لگا کر پڑھتے ہیں اور جلدی جلدی ختم کرنے کی جو بھیڑ ہوتی ہے نا، یہ پھر ہمارے لیے ثواب کے بجائے ہمارے لیے وبال بن جاتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں نا کہ جب بھی آپ قرآن پاک پڑھنے بیٹھیں آپ آدھا رکوع پڑھیں، آدھا سپارہ پڑھیں، اور پھر آدھا سپارہ آپ دن کے کسی ٹائم وضو کر کے پڑھ لیں، پھر آدھا سپارہ آپ ظہر کے بعد پڑھ لیں، آدھا سپارہ یا 1-2 رکوع آپ عصر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، 1-2 رکوع جو ہے نا وہ افطاری سے پہلے جب ٹائم ہوتا ہے ہم اس وقت پڑھ لیں، عشاء کے سے پڑھ لیں، اور یقین مانیں ایسے جب ہم تھوڑا تھوڑا پلاننگ کریں گے نا تو ہمارے قرآن پاک کے 2 سپارے تقریباً آرام سکون سے سارا دن ختم ہو جاتے ہیں۔ ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے ایک بات کہ اگر آپ جہاں تک میرے ساتھ آ گئے ہیں تو پھر تو ایک پیارا سا کمنٹس اور لائک تو بنتا ہی ہے۔ تو دوسری بڑی غلطی ہم کرتے ہیں نا کہ ہم وقت کو برداشت نہیں کرتے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ابھی دعا مانگے اور کل ٹھیک ہو جائے سب کچھ، ہم چاہتے ہیں کہ فوراً رزلٹ آ جائے، دیر ہو تو پھر ہم امید چھوڑ دیتے ہیں، اور کبھی کبھی جو ہوتی ہے نا وہ امید اور انتظار وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ ویسے تو نہیں کہتے نا کہ دیر آئے درست آئے، اور کبھی انتظار کریں نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر سے بہترین نواز دیتا ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کریں کہ یا اللہ پاک جو میرے لیے بہتر ہے وہ کر دے۔ اور آخری اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کسی کی زندگی بھی سکون سے بھری ہوئی نہیں ہے، ہر انسان کی زندگی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، لیکن اس کے باوجود کبھی ہم نے اپنے زبان پر شکر کا لفظ جو ہے نا وہ بہت کم لاتے ہیں۔ ہم اکثر بس یہی رونا روتے رہتے ہیں کہ مہنگائی ہے، خرچے پورے نہیں ہو رہے، فوکس بس ہر وقت اس پر رہتا ہے کہ نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، وقت نہیں ہے۔ مگر کبھی سوچا ہے کہ مہنگائی کے باوجود ہم کبھی بھوکے نہیں سوئے، ہمارے پہننے کے لیے کپڑے ہیں، وارڈروب بھری ہوئی ہے، سر پر چھت ہے، رہنے کے لیے گھر ہے، بیماری ہو تو علاج کے لیے پیسے بھی آ جاتے ہیں، پھر بھی نہ جانے مانگنے اور شکر کرنے کے لیے ہمارا دل اتنا تنگ کیوں ہو جاتا ہے؟ جب اللہ تعالیٰ نے بن مانگے اتنا عطا کیا ہے تو پھر مانگنے پر وہ کیا ہمیں نہیں دے گا؟ تو اصل رکاوٹ مہنگائی نہیں ہوتی، اصل رکاوٹ جو ہوتی ہے ہماری کمی کا احساس ہے، ہماری دنیاوی ڈر اور خوف ہے جو ہمیں اللہ کی رحمت دیکھنے ہی نہیں دیتا۔ دعا مانگتے وقت سب بھول جائیں، بس یہ یاد رکھیں کہ دینے والا کتنا بڑا ہے، کتنا عظیم ہے، اپنے ذہن کو پرسکون اور امید رکھیں، تو انشاءاللہ پاک جب ہم مسئلے سے اٹھیں گے تو ہماری جو جھولیاں ہیں وہ مرادوں سے بری ہوں گی، ہمارے دلوں کو سکون ملے گا اور ہم لوگ پر امید ہو کر اٹھیں گے۔ تو ویسے بھی رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ سحری اور افطاری کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے، تو اپنی دعاؤں میں یہ امید اور شکر لائیں تو انشاءاللہ آپ کی سب مرادیں سب دعائیں پوری ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو مجھے ضرور بتائیے گا، پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا، اپنے لیے بہت ساری دعائیں کیجیے گا۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اللہ پاک آپ کو عزت دے، برکت دے، صحت دے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔